सामीन आदाब। ये आकाशवाणी श्रीनगर है। खबरनामा लेकर मैं महमूद अहमद खान। पहले अहम खबरों की सुर्खियां। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने भारत और अमेरिका के दरमियान तारीखी तिजारती मुआहिदे को भारत की मुसलसल काविशों और सब्र और इस्तक़लाल का नतीजा दिया करार। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने असातिज़ा और उनके हुनरों को समाज की रीढ़ की हड्डी और कौम की रूह दिया करार। कानून साज असम्बली की कार्रवाई अहसन तरीके पर जारी। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला का अराकीन पर बामाना बहस मुबाहिसों को फ़रोग़ देने पर जोर। और आज पूरे बरसगीर के साथ साथ जम्मू कश्मीर में भी तुज़को एहतिशाम के साथ मनाई जा रही है शब बारात की तक़रीब सईद। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत का अमेरिका के साथ तारीखी तिजारती मुआहिदा भारत की मुसलसल काविशों और सब्र तहम्मुल का नतीजा है। नई दिल्ली में आज NDA के मेंबरान पार्लियामेंट की पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इस तिजारती मुआहिदे ने इक़्तिसादी तरक्की के मुवाफ़िक माहौल पैदा किया है और इससे भारत के आलमी तिजारती मंजरनामे के तई एक मुअस्सिर लाए अमल और गैर मुतज़लज़िल अज़्म की अक्कासी होती है। उन्होंने कहा कि हिज़्ब इख्तिलाफ ने टैरिफ्स की नुक्ताचीनी की, लेकिन हुकूमत ने सब्र और तहम्मुल से काम लिया, जिसके नताइज अब आया हैं। इससे पहले वज़ीर आज़म ने ऐलान किया है कि मेड इन इंडिया मसनूआत पर अमरीकी महसूलात को कम करके 18% कर दिया गया है। उन्होंने ये ऐलान अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से बातचीत के बाद सोशल मीडिया पर एक पोस्ट में किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि अपने अजीज़ दोस्त सदर ट्रंप से बात करना बेहद खुशगवार रहा। उन्होंने मज़ीद कहा कि जब दुनिया की दो बड़ी मईशतें मिलकर काम करती हैं तो इससे आवाम को काफ़ी फ़ायदा होता है और बाहमी फ़ायदे के लिए बेपनाह मौक़े फराहम होते हैं। मरकजी वज़रा अमित शाह, डॉक्टर एस जयशंकर, राजनाथ सिंह, अश्विनी वैष्णव, पीयूष गोयल, नितिन गडकरी, गजेंद्र सिंह शेखावत और किरण रिजिजू ने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप नीज़ भारत और अमरीका के लोगों को तारीखी तिजारती मुआहिदे के ज़िम्न में मुबारकबाद दी है। अपने अलग अलग पैगामात में उन्होंने कहा कि इस मुआहिदे से दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत मियार की बुलंदियों तक पहुंचाने में मदद मिलेगी। इस ज़िम्न में कॉमर्स और इंडस्ट्रीज के वजीर पीयूष गोयल ने मीडिया के साथ बात करते हुए कहा, 39 डेवलप कंट्रीज के साथ जो डील हुए हैं वो इस चीज को दर्शाता है कि प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में आज जो डेवलप कंट्रीज है सब लोग भारत के साथ तालमेल करके एक साथ काम करना चाहते हैं, पार्टनरशिप में काम करना चाहते हैं। इससे हमारे आम लोगों का जिंदगी में बहुत फायदा होने वाला है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने असातिज़ा और उनके हुनरों को समाज में रीढ़ की हड्डी और कौम की रुख करार दिया है। जम्मू में आज पद्मश्री पद्म सचदेव गवर्नमेंट कॉलेज फॉर विमेन गांधीनगर जम्मू में अमर उजाला ग्रुप की तरफ से मुनअक्किद की गई इंस्पिरेशनल टीचर्स अवार्ड तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि नए तकाज़ों की तालीम की बदौलत नौजवान मुल्क को आला मियार तक पहुँचाने के साथ साथ इख्तिरायात पर मबनी मईशत को तक़वियत बख्शने में भी अहम रोल अदा कर सकते हैं। उन्होंने नौजवानों की सलाहियतों को निखार बख्शने में असातिज़ा के रोल को सराहा। आज हमें ऐसे टीचर्स चाहिए देश को जो स्टूडेंट्स के भीतर की संवेदना, संभावना और गहरी सोच इन सबको साकार कर सके। आज एक स्टूडेंट तमाम तरह की चुनौतियों का सामना कर रहा है। उसके सामने केवल परीक्षाओं का दबाव नहीं है बल्कि अभिभावकों की अपेक्षाएं हैं, डिजिटल दुनिया का दबाव है और अपनी पहचान से खुद भी वो जूझ रहा है। तेजी से बदलती हुई तकनीक एक बड़ी चुनौती पैदा कर रही है। ऐसे समय में उसे ऐसा क्लासरूम चाहिए जो उसे समझ सके, उसे सशक्त बना सके, उसे भय से मुक्त कर सके और उसे जोखिम लेने का साहस दे सके। एक टीचर को अपना क्लासरूम इस प्रकार डिजाइन करना होगा जहां अनिश्चित भविष्य की तैयारी अच्छे से हो रही है। आज कानून साज असम्बली में लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा के ऐवान से खिताब से मुतालिक शुक्रिया की तहरीक पर बहस शुरू हुई। इस मौके पर वज़ीर आला ने कहा कि वो ऐवान में एक सूदमंद बहस मुबाहिसे के मुतमनी हैं। उन्होंने अरकान पर जोर दिया कि वो पार्टी मफादात से बालातर होकर अवामी मफादात के लिए एक बामाना बहस मुबाहिसे में शामिल हो जाएं।
LG کے خطبے سے متعلق شکریہ کی تحریک پر بحث سے متعلق موشن شوکت حسین گنائی نے پیش کی اور ڈاکٹر رمیشور سنگھ نے اس کی تائید کی. جن دیگر ارکان نے بحث میں حصہ لے کر اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا ان میں محمد یوسف تاریگامی، شام لال شرما، غلام احمد میر، اعجاز جان، ارجن سنگھ راجو، بلدیو راج شرما، رفیق احمد نائک، سلمان علی ساگر، شکتی راج پریہار، پیرزادہ فاروق احمد شاہ، نظام الدین بٹ، پیارے لال، حسنین مسعودی اور دویندر کمار مانیال شامل ہیں. نائب وزیر اعلیٰ سریندر کمار چودھری نے کہا ہے کہ جموں کشمیر میں شیڈیولڈ امپلائمنٹس میں کم از کم اجرتیں سال 2002 میں تشکیل دی گئی ہیں اور ان کا از سر نو جائزہ مرکزی حکومت کی طرف سے رہنما خطوط جاری کرنے کے بعد بھی لیا جائے گا. وہ آج قانون ساز اسمبلی میں علی محمد ڈار کی طرف سے پوچھے گئے سوال کا جواب دے رہے تھے. اس موقع پر محمد یوسف تاریگامی اور حسنین مسعودی نے ضمنی سوالات پوچھے. دریاستہ نائب وزیر اعلیٰ نے ڈاکٹر شفیع احمد وانی کی طرف سے پوچھے گئے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ ضلع بڈگام میں موجود کل 199 اینٹ بھٹوں میں سے 128 بھٹ مالکان نے ضلع منرل آفیسر بڈگام کے پاس رائلٹی جمع کرائی ہے. نائب وزیر اعلیٰ نے علی محمد ڈار کے ایک ضمنی سوال کے جواب میں کہا کہ حکومت بڈگام ضلع میں اینٹ بھٹوں کو منہدم کرنے کے حالیہ واقعات کا جائزہ لے گی. سریندر کمار چودھری نے راجو جسروٹیا کے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ رواں مالی سال کے دوران اسٹیٹ ڈیزاسٹر رسپانس فنڈ کے تحت 2 ارب 89 کروڑ 39 لاکھ روپے واگزار کیے جا چکے ہیں. قبائلی امور کے وزیر جاوید احمد رانا نے ایوان میں چودھری محمد اکرم کے سوال کے جواب میں کہا کہ زانگلی کپوارہ میں گجر بکروال گرلز ہاسٹل اور ہندوارہ میں گجر بکروال بوائز ہاسٹل کی تعمیر کا کام مکمل کیا جا چکا ہے اور ان میں اگلے تدریسی سال سے داخلہ عمل شروع ہوگا. صحت اور طبی تعلیم کی وزیر سکینہ اتو نے ایوان میں شیخ احسن احمد کے سوال کا جواب دیتے ہوئے جانکاری دی کہ طبی شعبہ حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے اور اضافی میڈیکل بلاک قائم کرنے سے متعلق فیصلہ مختلف امور کا جائزہ لینے کے بعد ہی لیا جائے گا. وزیر ٹرانسپورٹ ستیش شرما نے رفیق احمد نائک کے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ مکانات و شہری معاملات کی مرکزی وزارت کے رہنما خطوط کے مطابق ای بس سروس سری نگر میٹروپولیٹن خطے کے حدود میں چلائی جاتی ہے اور ترال حلقہ SMR حدود سے باہر ہے. وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے آج قانون ساز اسمبلی میں جن وشواس آرڈیننس 2025 پیش کیا. اس آرڈیننس کا مقصد چھوٹے درجے کے جرائم سے متعلق قوانین میں ترمیم کرنا ہے. بعد میں وزیر اعلیٰ نے اسمبلی کے باہر میڈیا نمائندوں کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے ملک کے مختلف حصوں میں کشمیری تاجروں اور طلبہ کو ہراساں کرنے کا معاملہ متعلقہ ریاستوں کے ساتھ اٹھایا ہے. میں نے نارتھ زون چیف منسٹرز کانفرنس میں بھی اس حوالے سے بات کی تھی. میں نے تمام چیف منسٹر سے اس وقت گزارش کی، ہوم منسٹر آف انڈیا سے گزارش کی کہ یہ جو سلسلہ کشمیریوں کو، چاہے وہ اسٹوڈنٹس ہوں چاہے ٹریڈرز ہوں، ان کو جو ہراس کرنے کا کام چل رہا ہے وہ رک جانا چاہیے. میں اتراکھنڈ کے چیف منسٹر کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے موقع پہ جو ہے کارروائی کی، کیس جو ہے وہ رجسٹر ہوا، گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں. لیکن اسی طرح ہماچل میں جو ہے یہ سلسلہ لگاتار چلتا آ رہا ہے. ہماچل جو ہے ہمارے پڑوسی ریاست ہے. یہاں ہم یہ امید نہیں کرتے کہ ہمارے لوگوں کو اس طرح ستایا جائے گا، تنگ کیا جائے گا، مارا جائے گا. میں ہماچل کے چیف منسٹر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ مہربانی کر کے اس پہ وہ فوری طور کارروائی کریں. آج شب برات کی تقریب سعید نہایت ہی عقیدت و احترام اور تزک و احتشام کے ساتھ منائی جا رہی ہے. اس تعلق سے وادی بھر کی مساجد، خانقاہوں، زیارت گاہوں اور بقع جات میں خصوصی دینی مجالس کا اہتمام ہو رہا ہے. سب سے بڑا دینی اجتماع آثار شریف درگاہ حضرت بل میں منعقد ہو رہا ہے، جہاں نماز عشاء ٹھیک رات 10 بجے ادا کی جائے گی. پیش ہے نیوز ڈیسک کی یہ خاص رپورٹ. آج ہجری کیلنڈر کے 8ویں مہینے شعبان المعظم کی 15ویں شب ہے. یہ رات عام راتوں جیسی نہیں، فضا میں ایک خاموش سی دعا ہے، ہوا میں تسبیح کی سرگوشی، دلوں میں ایک نرم سا سکون اتر آیا ہے. یہ ہے شب برات، مغفرت اور امید کی رات. آج وادی بھر میں خانقاہوں، مساجد اور گھروں میں شب بیداری ہو رہی ہے. لوگ اپنے رب سے باتیں کر رہے ہیں، اپنی کوتاہیوں کا اعتراف، اپنوں کے لیے دعا، بچھڑے ہوئے عزیز و اقارب کے حق میں دعائے مغفرت. علماء کہتے ہیں کہ آج کی رات ہمیں رک کر خود کو سننے کا موقع دیتی ہے، نفرتوں کو مٹانے، دلوں کو صاف کرنے اور نئی شروعات کا وعدہ کرنے کی رات. جموں کشمیر کے مفتی اعظم مفتی
नासिर उल इस्लाम कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस रात रहमत इलाही अपने मांगने वालों पे नाजिल होती है। लातेदाद इंसान जहन्नम की आग से निजात पाते हैं। मुतअद्दिद अहादीस मुख्तलिफ सहाबा रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन से मरवी हैं। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाया, जिस तरह मुसलमानों के लिए ज़मीन में 2 ईदें हैं, उसी तरह फरिश्तों के लिए आसमान में 2 ईदें हैं, एक शब बरात, दूसरी शब कद्र। इरशाद रब्बुल करीम है, कसम है उस रोशन किताब की, बेशक हमने इससे बरकत वाली रात में उतारा है। मैं इस मौके पर रब्बी करीम से अपनी कौम मिल्लत की तरक्की, खुशहाली, कामयाबी, कामरानी के लिए दुआ गो हूँ। अल्लाह हम सबका हामी और नासिर हो। आज की रात हमें ये पैगाम दे रही है कि अगर दिल सच्चे हों तो दुआएं कभी बेअसर नहीं होती। अल्लाह हम सबको इस रात की रहमतों से नवाजे। एने इशरत के साथ मैं सईद मुबश्शिर रफ़ाई, आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने शब बारात के मुक़द्दस मौके पर लोगों को मुबारकबाद पेश की है। अपने पैगाम में एलजी ने कहा कि ये बाबरकत और पुरफजीलत रात हमें गुनाहों की तलाफ़ी के साथ साथ हक़ व सदाकत, नरम दिली और अखुवत जैसे पासदारी करने का दर्स देती है। उन्होंने सबके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने शब बारात के मुक़द्दस मौके पर लोगों को मुबारकबाद देते हुए कहा है कि ये रात हमें अल्लाह ताला के हुजूर सर बसजूद होकर उसकी खुशनुदी हासिल करने, नीज़ अपने गुनाहों की माफ़ी तलफ़ करने का मौका फराहम करता है। वज़ीर आला ने दुआ की है कि ये रात जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए तरक्की, खुशहाली और अमन अमान की नवीद लेकर आए। नायब वज़ीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी, काबीनी वज़रा सकीना इत्तू, जावेद अहमद राना, सतीश शर्मा और जावेद अहमद डार ने भी शब बारात के मौके पर लोगों को मुबारकबाद दी है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर महबूबा मुफ्ती, जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड की चेयरपर्सन डॉक्टर सईद दरख्शां अंद्राबी और मुफ्ती आज़म जम्मू कश्मीर मुफ्ती नासिरुल इस्लाम ने अवामुन्नास को मुबारकबाद पेश की है। सूबाई कमिश्नर कश्मीर अंशुल गर्ग ने भी इस मौके पर लोगों को मुबारकबाद दी है। बीजेपी जम्मू कश्मीर के स्टेट जनरल सेक्रेटरी अनवर खान और बीजेपी के सीनियर लीडर और स्टेट एग्जीक्यूटिव मेंबर मोहम्मद अमीन शाह ने भी शब बारात के मौके पर लोगों को मुबारकबाद देते हुए कहा कि ये रात हमें गुनाहों की माफ़ी तलब करने का मौका फराहम करता है। जनता दल यूनाइटेड जम्मू कश्मीर के सदर GM शाहीन ने भी शब बारात के मौके पर मुबारकबाद देते हुए उम्मीद जाहिर की कि ये रात हमारे लिए शादमानी और तरक्की की एक नवीद लेकर आए। लोकसभा की कार्रवाई आज हिज़्ब इख्तिलाफ के अरकान के शोरगुल के चलते मुतासिर रही। आज सुबह जूं ही ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई तो स्पीकर ओम बिरला ने एक साबिक MP स्वरूप सिंह हिरिया नायक के इंतकाल से मुतालिक एक मातमी करारदाद पेश की। ऐवान में उनकी याद में कुछ देर तक खामोशी इख्तियार की गई। ताहम जूं ही वक्फ सवालात शुरू हुआ तो हिज़्ब इख्तिलाफ ने मुख्तलिफ मामलात को लेकर हंगामा आराई शुरू की, जिसके बाद ऐवान की कार्रवाई को पहले दोपहर 12 बजे फिर 2 बजे तक मुलतवी कर दिया गया। पार्लियामेंट में गुज़िश्ता रोज पेश किए गए मरकजी बजट की अवामी हलकों ने काफ़ी सताइश की है और जम्मू कश्मीर के बेशतर लोग इस बजट को अवाम दोस्त बजट करार दे रहे हैं। ये हैं पुंछ के सुनील गुप्ता के तासुरात। गरीब आदमी और आम आदमी का बजट है। मैं समझता हूँ जिस तरह से हैंडलूम और हैंडीक्राफ्ट के ऊपर जोर दिया गया है, ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ऑपरेशन सिंदूर के बाद हमारे पुंछ इलाके के अंदर बहुत बड़ी तबाही हुई थी। अगर हैंडलूम और हैंडीक्राफ्ट आएगा तो यहाँ पर लोगों को रोजगार मिलेगा और अपने पैरों पर खड़े होंगे। जिस तरह से रेयर अर्थ मेटल की बात की गई है, उसके ऊपर जोर दिया गया, ये बहुत अच्छी बात है। रेयर अर्थ मेटल की सबसे ज्यादा जोर है। मछली पालन के ऊपर बड़ा जोर दिया गया, यहाँ बड़े बड़े तालाब बनेंगे, लोग अपना रोजगार कमा सकेंगे। इसलिए ये जो बजट है ये बड़ा संतुलित बजट है और विकसित भारत की तरफ देखते हुए बजट है। इसलिए मैं माननीय वित्त मंत्री जी को दिल की गहराई से मुबारकबाद देना चाहता हूँ। बजट के बारे में पूंछ की एक खातून ज्योति भल्ला ने आकाशवाणी न्यूज श्रीनगर के साथ बात करते हुए कहा, हमारा ऑपरेशन संदूर हुआ था पुंछ में, इसमें जो हमारे उद्योग जो भी हमारे ऐसे थे तो वो उनको थोड़ा सा बढ़ावा मिला। हमारा जो पीर पंचाल का इलाका है उसके लिए हमें बहुत सहूलियत हुई है। हैंडलूम के लिए उनको भी बहुत फायदा होगा इससे। माननीय प्रधानमंत्री जी को बहुत बहुत बधाई देती हूँ। शेर कश्मीर यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चरल साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी कश्मीर इस महीने की 14 से 16 तारीख तक गोंगल नामी सालाना एग्रीटेक मेले का इनेकाद कर रही है। इस मेले से मुतालिक यूनिवर्सिटी की डायरेक्टर एक्सटेंशन प्रोफेसर रायहाना हबीब कंठ ने आकाशवाणी न्यूज श्रीनगर के साथ बात करते हुए कहा,
گونگل 2026 ہم کر رہے ہیں 14 سے 16 فروری، جو کہ سیٹرڈے، سنڈے اور منڈے آ رہی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اس میں سارے ہمارے جتنے بھی ایگریپرینیورز ہیں، فارمرز ہیں، رورل یوتھ ہے، پیری اربن یوتھ ہے، اسکولز، کالجز ہیں، سبھی لوگ وزٹ کریں، اور جو بھی ہماری ایگزیبیشن لگے گی، جتنا بھی ایگری ٹیک میلہ لگے گا، اس میں ایگریکلچر ٹیکنالوجی کتنی ایڈوانس ہو گئی ہے اس کے بارے میں جانیں گے، یونیورسٹی نے جو نئی ٹیکنالوجیز ڈیولپ کی اس کے بارے میں جانیں گے، کیونکہ جو ہماری تھیم اس سال کی ہے وہ نیکسٹ جن ایگریکلچر، مائی پروڈیوس مائی پرائس ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ سارے اس کو وزٹ کریں۔ گونگل سے متعلق صوبہ خبر آکاش وانی سری نگر کا تیار کردہ ایک خصوصی پروگرام آج رات 8:30 بجے آکاش وانی سری نگر سے نشر ہوگا۔ آج کے پروگرام کی مہمان ہیں سکوس کشمیر میں ڈائریکٹر ایکسٹینشن پروفیسر ڈاکٹر ریحانہ حبیب کنٹ، ان کے ساتھ ہم کلام ہیں آکاش وانی نیوز سری نگر کے سربراہ طارق راہتر۔ بی جے پی جموں کشمیر کے صدر اور ممبر پارلیمنٹ ست شرما نے آج راجیہ سبھا میں جموں کشمیر میں وزیر اعظم وشوکرما یوجنا کی مؤثر عمل آوری سے جڑے معاملات کو اجاگر کیا۔ جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی میں حزب اختلاف کے لیڈر سنیل شرما نے آج نئی دلی میں بی جے پی کے قومی صدر نتن نابین کے ساتھ ملاقات کی۔ اس دوران انہوں نے تنظیمی امور اور جموں کشمیر میں بنیادی سطح پر پارٹی کو مضبوط کرنے سے جڑے معاملات پر تبادلہ خیال کیا۔ بی جے پی جموں کشمیر کے جنرل سیکرٹری آرگنائزیشن اشوک کول نے جموں کشمیر کے فلاح و بہبود کے لیے نریندر مودی کی قیادت والی مرکزی سرکار کے عزم کو سراہا ہے۔ وہ آج راجوری میں کاریہ سمیلن میں پارٹی کارکنان سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے حالیہ سیلاب سے متاثرہ لوگوں کو مرکزی سرکار کی طرف سے 1430 کروڑ کی ریلیف پیکیج کا ذکر کرتے ہوئے اسے یہاں کے لوگوں کے لیے ایک اہم سوغات قرار دیا۔ دریاسنا پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی نے پہلگام اور شوپیان ریلوے لائنز کو التوا میں رکھنے کے لیے ریلوے وزارت کے فیصلے کو جموں کشمیر کی زرعی اقتصادیات کے لیے کافی اہم قرار دیا ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں انہوں نے کہا کہ ان پروجیکٹوں کی وجہ سے بقول ان کے علاقے کے ماحولیاتی نظام کے ساتھ ساتھ لوگوں کی معیشت بھی متاثر ہوگی۔ سیریکلچر محکمے کے ڈائریکٹر جنرل اعجاز احمد نے آج کئی سائنسدانوں کے ہمراہ کالج آف ٹیمپریٹ سیریکلچر سکوسٹ اننت ناگ کا دورہ کر کے وہاں اس ادارے کی طرف سے نصب کی گئی جدید ٹیکنالوجی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ موسم محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق جموں کشمیر میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران اکثر مقامات پر بارش یا برف باری ہونے کا امکان ہے۔ سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 10 ڈگری جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 2.8 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ سری نگر میں کل طلوع آفتاب صبح 7:26 اور غروب آفتاب شام 6:04 پر ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا۔ خبروں کا اگلا بلٹن کل صبح 7:45 پر کشمیری زبان میں نشر ہوگا۔ اس وقت ہمیں دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔